हेलो दोस्तों, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। सुगरा क्लासेस यूट्यूब चैनल आपका इस्तकबाल और खैर मकदम करता है। सुगरा क्लासेस यूट्यूब चैनल आपकी जो मंजिल है उस तक पहुंचाने में आपका साथी और हमनवा है। आज हम इस क्लास में 10वीं क्लास की उर्दू की किताब जान पहचान का 16वां सबक पढ़ेंगे, जिसका नाम है पहाड़ और गिलहरी। पहाड़ और गिलहरी पढ़ें इससे पहले उसके मुसन्निफ़ अल्लामा इकबाल पर थोड़ी सी रोशनी डाल लेते हैं। नाम मोहम्मद इकबाल, पैदाइश 9 नवंबर 1877 ईस्वी सियालकोट पंजाब में, वफ़ात 21 अप्रैल 1938 ईस्वी लाहौर पंजाब में। खिताब सर, तसानीफ़ कुल्लियात इकबाल, इल्मुल इक़्तिसाद, असरार खुदी, रमूज़ बेखुदी, पैगाम मशरिक़, जावेद नामा, बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम, अरमुगान हिजाज, बच्चों की नज़में, बच्चे की दुआ, कौमी तराना, पहाड़ और गिलहरी, जुगनू, हमदर्दी, परिंदे की फरियाद, माँ का ख्वाब वगैरह। अल्लामा इकबाल एक बुलंद पाया आलिम, शायर, मुफक्किर व मुसन्निफ़ थे। कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूब मरे। ज़रा सी चीज़ है इस पर गुरूर क्या कहना, ये अक्ल और ये समझ ये शऊर क्या कहना। खुदा की शान है नाचीज़ चीज़ बन बैठी, जो बेशऊर हो यूं बातमीज़ बन बैठी। जी यहाँ बताया जा रहा है कि पहाड़ अपने आप को बड़ा समझते हुए ये कहता है कि गिलहरी तू छोटी सी चीज़ है, इसलिए तुझे छोटे होने की वजह से शर्म के मारे डूब कर मर जाना चाहिए। तुझे ज़िंदा रहने का कोई हक़ नहीं है और मेरे सामने आकर खड़ा होने की जुर्रत नहीं करनी चाहिए। तू ज़रा सी चीज़ है, फिर तकब्बुर क्यों करती है? तेरी छोटी सी अकल है, छोटी सी समझ है, छोटा सा शऊर है, फिर भी घमंड क्यों करती है? आगे कह रहा है कि खुदा की शान है कि तुझे नाचीज़ है, लेकिन फिर भी तू एक चीज़ बनकर अपने आप को जतला रही है, बता रही है, और बेशऊर है, तुझे कुछ समझ नहीं है, फिर भी अपने आप को बातमीज़ समझ बैठी है। ये कहता है तेरी बिसात है क्या मेरी शान के आगे, ज़मीन है पस्त मेरी आन बान के आगे। जो बात मुझ में है तुझको वो है नसीब कहाँ, भला पहाड़ कहाँ जानवर गरीब कहाँ। यहाँ पहाड़ अपने आप को बड़ा बतलाते हुए कहता है कि तेरी बिसात क्या है, तेरी शान क्या है, कि मेरे सामने तो इतनी बड़ी ज़मीन है, वो भी मेरे सामने पस्त है, बिल्कुल झुकी हुई है, और तू अपने आप को सीना तान कर खड़ी है मेरे सामने। और जो बात मुझ में है वो तुझ में कहाँ, मैं तो बहुत ऊंचा हूँ, बुलंद बाला हूँ, और तू छोटी सी चीज़ है, तो मेरे सामने टिकने वाली नहीं है। तू अपनी अकड़ ना दिखा, अपना गुरूर ना दिखा, और ज़्यादा घमंड ना कर। जवाब देती है, कहा ये सुन के गिलहरी ने मुंह संभाल ज़रा, ये कच्ची बातें हैं दिल से इन्हें निकाल ज़रा। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, नहीं है तू भी तो मेरी आखिर आखिर मेरी तरह छोटा। यहाँ ये बताया जा रहा है कि गिलहरी जवाब दे रही है कि ये तेरी जितनी बातें हैं फजूल और बेकार है, इनमें कोई दम नहीं है, इसलिए जो बात कह रहा है उसको संभाल कर बोल, सोच समझ कर बोल। और ये कि तू बड़ा है तो इसमें कोई तेरा कमाल नहीं है, आखिर तू भी तो मेरी तरह छोटा नहीं है, अगर तू छोटा होता तो भी कमाल होता, तू छोटा भी तो नहीं है, तेरे अंदर ये चीज़ भी तो नहीं है। हर एक चीज़ से पैदा खुदा की कुदरत है, कोई बड़ा कोई छोटा, ये उसकी हिकमत है। बड़ा जहान में तुझको बना दिया उसने, मुझे दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया उसने। यहाँ बताया जा रहा है कि छोटा होना बड़ा होना ये खुदा की कुदरत है, ये उसी की हिकमत है। उसने जिसको जैसा बनाया है बहुत अच्छा बनाया है। आगे कह रहे हैं दुनिया में तुझे बड़ा बनाया है, बुलंद वाला बनाया है, ऊंचाई वाला बनाया है, तो ये उसकी कुदरत है, और मुझे उसने दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया। तेरे अंदर एक खूबी है कि तू ऊंचा है, लंबा चौड़ा है, मेरे अंदर ये खूबी है कि मैं दरख्तों पर यहाँ से वहाँ चलती रहती हूँ, फिरती रहती हूँ, दौड़ती रहती हूँ। उठाने की ताकत नहीं ज़रा तुझमें, निरी बड़ाई है खूबी है और क्या तुझमें। जो तू बड़ा है तो मुझसा हुनर दिखा मुझको, ये छालियाँ ही ज़रा तोड़ कर दिखा मुझको। यहाँ ये बताया जा रहा है
کہ تو اتنا اونچا ہے، بلند و بالا ہے، تو اس میں تیری کوئی خوبی نہیں ہے۔ اگر تجھ میں کچھ خوبی ہے تو دو چار قدم آگے بڑھا کر بتا، کچھ چل کر بتا، جس طرح میں چلتا ہوں چلتی ہوں اس طرح چل کر بتا، تھوڑا سا دو چار قدم اٹھا کر بتا۔ اور اسی طرح آگے کہہ رہے ہیں اگر تجھ کے اندر کچھ ہنر ہے، کچھ خوبی ہے، تو یہ پیڑ کی چھالیاں ہی توڑ کر بتلا دے، اور اگر نہیں ہے تو پھر گھمنڈ مت کر۔ یہ تو ایک خدا کی قدرت ہے کہ کسی کے اندر کچھ خوبی ہے، کسی کے اندر کچھ اور خوبی ہے۔ نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے خزانے میں کارخانے میں۔ یہاں گلیری آخرکار جواب دیتی ہے کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی چیزیں بنائی ہے کوئی بیکار نہیں ہے، کوئی بے سود نہیں ہے، کسی نہ کسی فائدے کے لیے بنی ہے۔ تو اس لیے یہ قدرت کے اندر تو کمیاں نکالتا ہے، ایسا نہ کر۔ اور اللہ کے کارخانے میں کوئی چیز بری نہیں ہے، اس نے جس کو جیسا بنایا ہے وہ سب بہت اچھا ہے، عمدہ ہے۔ معنی یاد کیجئے: شعور، عقل، سمجھ، ناچیز، معمولی، حقیر، باتمیز، تمیز دار، بساط، حیثیت، پست، نیچی، کم درجہ، آن بان، شان بڑائی، حکمت، تدبیر، نری، صرف، ہنر، کام کرنے کی صلاحیت، فن۔ نکمی، بیکار۔ غور کیجئے، دنیا میں کوئی چیز اپنے قد کی وجہ سے اہم نہیں ہوتی، اصل اہمیت کام کی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کوئی قد کے اعتبار سے کتنا ہی بڑا ہو، اونچا ہو، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ حیثیت اور قدر اسی کی ہوتی ہے جس کے اندر کچھ ہنر ہو، کچھ کام ہو، کچھ صلاحیت ہو، کچھ لیاقت ہو، اسی کی قدر ہوتی ہے۔ اور جو قد میں لمبا ہوتا ہے اس کی کوئی اہمیت اور قدر نہیں ہوتی ہے۔ سوال نمبر 1، پہاڑ نے گلہری سے ڈوب مرنے کو کیوں کہا؟ جواب: پہاڑ نے گلہری کو طعنہ دیا کہ تو اتنی چھوٹی ہے اور میں بہت بڑا، اس لیے تجھے اپنے چھوٹے پن کی وجہ سے شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ سوال نمبر 2، گلہری نے پہاڑ کو کیا جواب دیا؟ جواب: گلہری نے پہاڑ کو جواب دیا کہ تیری سب باتیں بیکار اور فضول ہے۔ یہ تو شان کریمی ہے کہ اس نے کسی کو بڑا اور کسی کو چھوٹا بنایا ہے۔ اگر تیرے اندر کمال ہے تو ذرا یہ پیڑ کی چھال کتر کر دکھا اور ایک دو قدم آگے بڑھا کر بتا۔ سوال نمبر 3، پہاڑ نے اپنی بڑائی میں کیا کہا؟ جواب: پہاڑ نے گلہری سے اکڑتے ہوئے اتراتے ہوئے کہا، کہاں مجھ جیسا اونچا پہاڑ اور کہاں تجھ جیسی چھوٹی سی گلہری، میرے سامنے تو زمین بھی پست ہے، تو تیری کیا حیثیت۔ سوال نمبر 4، کن باتوں سے خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے؟ جواب: دنیا و ما فیہا میں چھوٹی و بڑی چیزوں اور ان کی صلاحیت کو دیکھ کر خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے۔ سوال نمبر 5، گلہری ایسا کون سا کام کر سکتی ہے جو پہاڑ کے بس کا نہیں ہے؟ جواب: چھالیاں کترنا، درختوں پر چڑھنا، کودنا و دوڑنا، یہ کام پہاڑ نہیں کر سکتا ہے۔ عملی کام: شعور، غرور، چیز، تمیز۔ جن الفاظ کی آوازیں آخر میں ایک جیسی ہو ایسے الفاظ کو ہم وزن الفاظ کہتے ہیں، جیسے غرور، شعور، نمود۔ یکساں حروف پر ختم ہونے والے الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں، جیسے ہوا، دوا، رواں۔ اس نظم میں آئے ہوئے الفاظ شان بان، سنبھال نکال، زمانے کارخانے، نصیب غریب، قدرت حکمت۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ سبھی ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکیں۔ اس سے پہلے سبق کو پڑھنے کے لیے ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا ہے، وہاں جا کر باقی ویڈیوز سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اور ان ویڈیو پر اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹ باکس میں جائیں اور وہاں پر کمنٹ کریں تاکہ آگے کی ویڈیو میں کچھ اور اضافہ کر سکیں۔